अल्लाह ता तो वही नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आखिरने नबी गणे तवे दागा नरुस्त बल नबी न राजी ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम खूब राजी बेस्ता पदग दो अकीदों के टकराव दे वर्तखब जुरत सर जवाब वर्का वे जमादा अकीदे ताबीर वावरा जमादा अकीदे नबी अलैहिस्सलाम आखिरने नबी दे दागा नरुस्त दुनिया तबल नवे नबी नशरात लले तपोस वरन वका ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जोड़ नबी दे कि नवे नबी दे बताता हुई चिन्नवे जोड़ नबी दे और तो माँ खुदर तविल चिन्नवे नबी नशरात लले द्वेम नंबर ददन तपोस वका वे समा अकीदा नबी अलैहिस्सलाम आखिरने नबी दे दागा नरुस्त बल चात नबूवत नशी मिलावे दले और तो ईसा अलैहिस्सलाम तद नबी अलैहिस्सलाम नरुस्त नबूवत मिलाव सवेरे के मख की मिलाव सवे दे बताता हुई मख की मिलाव सवे दे ब्यावर न तपोस वका जमुंग दाकिदे द्रेम ताबीर उलमा इस्लाम कड़े दे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आखिरने नबी दे दागन रुस्त बल नबी नशे पैदा के दे और तो ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम न रुस्त पैदा शवे दे कि मख के पैदा शवे दे बताता हुई मख के पैदा शवे दे और तो बेद एतरास पजब के एक दवा स्ता एतरास ता पर जहालत बांधे दलालत कई लग राशा तो उलमाए हक उलमाए देवबंद मख तके ना इंशाअल्लाहुल अजीज दग जहलत बदल रिशी ब्या बदग से एतराज़ात न के इंशाअल्लाह और मुहतरम द ख़त्म नबूवत दगा अक़ीदा उम्मीद दे ज़हन तमरा गली भी इंशाअल्लाह दार कुरान मजीद द सल आयतुनु द 210 अहादीस मुतवातिरना द इजमा द उम्मत न साबित अदा सुमरा आयतुना सल आयतुना 210 अहादीस मुतवातिरा का तफसील अगवाड़ी द मुफ्ती शफी से नव्वर अल्लाह उमर कदऊ ख़त्म नबूवत किताब गोरा मुफ्ती शफी से रहमहुल्लाह पर तफसील सर नकल कड़ी दी और इमाम अनुर शाह कश्मीरी रहमहुल्लाह लिखी द टोलुन अवल नई इजमा द उम्मत द मुद्दई नबूवत पर कत्ल बांध शवीदा दागे पाक गुस्ताख पर कत्ल बांध शवीदा और मुहतरम अक़ीदत उम्र हसास अदा अक़ीदत उम्र अहम अदा कपावल दवर की हसासियत राखो है कपावल दवर की हसासियत दाक़ीदे गोरे सहाबा किराम मुंतरा खोले दे कपरुस्त दवर की दाक़ीदे अहमियत व असासियत गोरे उलमाए देवबंद रा तरा खोले दे लग अवलनी दवर तराशा दस्तगी अक़ीदे असासियत गोरा दगा अक़ीदे अहमियत गोरा सहाबा के 1200 सहाबा किराम रज़ी अल्लाहु अन्हुम अजमईन जंगी यमामा के द शहादत जामुन नोश कई उम्मत त पैगाम वर कई कि कल रसूलुल्लाह द नामूस मसला राजी 1200 सहाबा किरामो द शहादत जामुन नोश कड़ी दे उम्मत ते दगा मसला पखपल विनु सरा पखपल जानून सर वर खोलेदा रा रवान नौजवानों ते सबक वर कड़े दे बल्कि कल द ख़त्म नबूवत खबर राजी कि कल द नामूस रिसालत खबर राजी देकर शहादत जाम नोश के वलवी शहादत जाम नोश के जवानानो खुपाकी दे ख़त्म नबूवत कमजोरी इख्तियार न कई कि कल द ख़त्म नबूवत बुनियाद गोरे कि कल द मसले असासियत गोरे लगलाड़ शहाबीब इब्न ज़ैद अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु न तपोस वका मुसलम कज़्ज़ाब रहू उख्तो तपोस वर न कई और तवी तक गवाही वर के अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह चे बेशक मोहम्मद अल्लाह रसूल दे अगर ते नाम से गवाही वर कोम चे मोहम्मद अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेवर तवी अतशहदु अयतर दे खबर इम गवाही वर के अन्नी रसूलुल्लाह चे बेशक सदा अल्लाह रसूल यमा अगर ते अना असम्मु ला अस्माउ ज़कुन यम जनावरमा दे ब्या तपोस की रद जवाब हम दग दे ब्या तपोस के जवाब हम दग दे यो यो अंदाम कटकवले शुरूक लला कल वक कट गई तद जवाब जोड़ ले कल बल वक कट गई जवाब जोड़ ले कल खप कट गई जवाब जोड़ ले कल लाश कट गई बदन टुकड़े टुकड़े शो द शहादत जामे नोश को दग साहबी उम्मत त तालीम वर को के बदन टुकड़े टुकड़े के दलवी बदन दी टुकड़े टुकड़े से खुद रसूलुल्लाह पनामूस बांधी कमजोरी मुजाहरा वनकी मसला मुंतरा खुलिदा लग लाड़ शाह अबू मुस्लिम खौलानी अब्दुल्ला इब्न सऊब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु न तपोस वका अस्वद अंसिरहु उख्तो गरवूर और तबल कुड़लो और तवी समाद नबूवत गवाही वर्के कने वर्के देवर ते इनकार कई आगे गरम ऊर तो वरवा चाहो अब्दुल्ला इब्न सऊब अबू मुस्लिम खौलानी उम्मत त तालीम वर्को के कल जमद रसूलुल्लाह द नामूस मसला राशि ऊर त तक दे ऊर त वदरे दल दी ऊर त तक कबूल का पौर बांधी स्वसे दल कबूल का खुद रसूलुल्लाह पनामूस बांधी कमजोरी मुजाहर मकवा
مسله کې کله راغله د مسلې اهمیت کې کله مونږ خودو لګلاړ شاه امام العصر مولانا انور شاه کشمیری نور الله مرقده د علماء دیوبند سرخیل دی بهاولپور تراغه په بهاولپور کې مقدمه ده د قادیانی خلاف مقدمه ده مولانا انور شاه کشمیری بهاولپور عدالت تراغه علماء طلبان است دعوت ورکوما د بهاولپور هغه مقدمه لګه مطالعه وکي قسم دې سړی په بدن ورته په بازي زګونو کې اختان ودرېږي ماغه مقدمه مطالعه کولا مولانا انور شاه کشمیری رحم الله مخامخ هغه قادیانی وکیل شمس الدین هغه قادیانی علیه السلام الفاظ استعمالي مولانا انور شاه کشمیری هغه منکې دې من نشو به ورته مولانا انور شاه کشمیری په جلال کې راغې ورته خبردار دغه کافر دغه ملعون ته زما د مخ علیه السلام موایا مولانا انور میری په جلال کې راغې هغه قادیانی وکیل ته وی ورته وی हाँ قادیانی ملون اس وقت जहन्नम में जल रहा है अगर तू चाहता है अगर तू चाहे तो मैं अभी जहन्नम में वो तुझे जलता हुआ दिखा सकता हो قادیانی په دې وخت کې په جهنم کې سوځيږي که تغواړي زه په جهنم کې په دې وخت کې در خو دې شم ورستر مولانا نور شاه کشمیری نه چاته بوس وکړو حضرت دومره لوی داوم څنګه وکړه هغه کې مطالبه کړې وې تاسو وسنګ ورخودلې مولانا انور شاه کشمیری جواب ورکړي وای میں عدالت کې زه انور شاه کشمیری په حیثیت سره نه ولاړ میں عدالت میں محمد رسول الله کے وکیل بن کر کیا تھا عدالت کے د محمد رسول الله د وکیل په حیثیت سره ولاړو ما کدی مطالبه کړي وای ما به ورته خامخا ورخولې وای محترم رستم مولانا انور شاه کشمیری رحم الله په لکونو زرګونو مجمع ته خطاب کړي مولانا انور شاه کشمیری فرمایي او د ټانګ مسلمانانو زه درته درول غواړم هغه د انور شاه کشمیری رحم الله غ جمله علماء ته ورول غواړم طالبانو ته ورول غواړم مولانا کشمیری صاحب وای ما سره هیڅ عمل نو ما واوري چې هندستان کې رسول الله د ناموس مسله د ختم نبوت خبره ده ول پدی بوډا جسم باندې را روان شوم د بهاولپور عدالت ته پدی نیت باندې راغلم ما وی امید ده ام دغه زما د نجات ذریعہ وګرځيږي مجمع کې پسې مولانا عبدالقدیر شیخ الحدیث سے پاسے دو ورته حضرت تاسو سم بل عمل نشته دی که تاسو جنتیان نه دنیا کې بیا مونږ تبل څوک جنتی په نظر ناراضي مولانا انور شاه کشمیری فرمایل ول ها علماء درول غواړم ول ها اگر انور شاه کشمیری ختم نبوت کا کام نہ کرے تو خدا کی قسم انور شاه کشمیری سے گلی کا کتا بھی بہتر ہے کہ رسول اللہ د ناموس مسئلہ بھی ختم نبوت مسئلہ راضی انور شاه کشمیری میدان ترا نشي انور شاه کشمیری د دفاع د پاره میدان کې حاضر نشي بیا د انور شاه کشمیری نه د کوسي سپم بهتر دی اسه علماء تاسو ته ویم ځکه په دې جملې باندې سوچ کوم مولانا انور شاه کشمیری ډېر لوی ولی الله ډېر لوی محدثو د علماء استادو د اولیاء استادو انور شاه کشمیری موي چې رسول الله د ناموس حفاظت مونږ ونه کړې شو بیا د کوسي سپم زمونږ نه بهتر دی علماء تاسو ته هم ځکه خپل غور کوم زم کوم په مدرسو کې ناس پاتې شو مونږ د رسول الله د ناموس حفاظت ونه کړې شو قسم دې بیا به زمونږ سهال وي بیا هم دغه تدریس جنت ته بو نزي بیا هم دغه تدریس د رسول الله د خفغان نه بچ نه کی ادي وجن علماء تاسو ته ویم جمعیت علماء اسلام دغه قافله دغه ذمہ داران چې کله आवाज درکې د ختم نبوت خبره ده د ناموس رسالت خبره ده به ایمان ګړو ور سره بروز ان شاء الله عزیز تاسو ټانګ والا خوش قسمت خلک یې الله ممدغه سے خوش قسمت سات امین وای محترم یقینا تاسو په دې باندې سربلند یې نن مونږ ترش راځي د ټانګ په دغه دیهاتي علاقو باندې په دغه پسماندا علاقو باندې
د ټانګ مسلمان اگر علماء کرام ملګری دی اگر جمعیت علماء اسلام د دغه عظیم قافلې ملګری دی ان شاء الله د ټانګ مسلمان بدنم دنیا کې سر بلند دی د قیامت پر ورځ هم دې سر بلند وي ان شاء الله د په فخر سره رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل شي الله پیغمبره خلکو د دنیا د پاره خپل اوټ استعمالو موږ د دنیا د پاره اوټ نو ور کړي موږ د روډ د پاره اوټ نو ور کړي زمون په اوټ باندې مولانا اسد محمود سے بھی سملیت تلو چلتے رہ ختم نبوت زندہ باد نعرہ لگے والا التے د ناموس رسالت مسئلے آواز لگو التے د مدارس الدفاع کا والا دغه مغرب نہ مجبور حکمرانان دیوتے پسترو کی سترګې ور کړي وي ربا استاد رسول الله د ناموس حفاظت کړو د ختم نبوت حفاظت کړو د دینی مدارس حفاظت کړو مونږ په خپل فیصله تاسو په دنیا کې بم کله شرمنده نه وي آخرت کې بم ان شاء الله سر بلند وي ان شاء الله اللہ دی استقامت در نصیب کی بہرحال محترمو د ختم نبوت دغه مسله دومره عظیمه مسله وا دومره حساس عقیده ده هغه زمانه وا په دې وطن کې قادیانی ته کافر ویل جرم وو امام شریعت مولانا سید عطاءاللہ شاہ بخاری صاحب رحم الله د علماء دیوبند سرخیل دی یو ځل عدالت راوغختو ورته وی شاه جی زی په زی باندې د قادیانی د کفر نعرې ته لګې امام شریعت جواب ورکو ورته ہاں ہاں میں نے کہا ہے اور جب تک زندہ رہو انشاءاللہ پاکستان کے چوک چوراہے پر قادیانیت کے کفر کو بیان کرتا رہوں گا اگر زندہ نہیں رہا تو میرے قبر پر آؤ قبر پر کھڑے ہو کر پوچھو انشاءاللہ میرے قبر کا ذرہ ذرہ پکار پکار کر جواب دے گا کہ قادیانی دنیا کا بدترین کافر ہے اگر زمانہ وا دلتا قادیانی تا کافر ویل جرمو دلتا قادیانی ته کافر ویل جرمو د علماء دیوبند یو لوی سرخیل مولانا محمد علی جالندری رحم الله سین ته یو ځای ته بیان تراغه یو پولیس افسر په سټیج باندې کاغذ ورکو ورته حضرت جی د قادیانی خلاف سمو وایي اور ته ولی نوایما اور ته حالات خراب دي اگر ته تاسو کنټرول کوي کنا تاسو حالات نشي کنټرول ولې به تاسو اخر د کم مرز علاج اگر ته نه جی مونږ سره نه پرینشته دی مولانا محمد علی جالندری رحم الله سټیج پرې خودو مسجد تراغه 20 منټ خپل وصیت نامه ولیکلا به سټیج تراغه راوخته وې فرمایل هغه پولیس افسران مخاطب کړلا ول ہاں ہاں اگر انہوں نے قتل کرنا سیکھا ہے تو رب محمد کی قسم ہم نے حضور کے ناموس کے لیے قتل ہونا سیکھا ہے اگر انہوں نے درندگی سے ہماری زبان کو روکنا سیکھا ہے تو رب محمد کی قسم ہم نے حضور کے ناموس کے لیے قربان ہونا اور شہید ہونا سیکھا ہے کہ دیو قتل کے ول ازد کړي دي موږ د رسول الله د ناموس لپاره قتل کېدل ازد کړي دي کہ دیو تشدد ازد کړي دي دیو تبخپل ګولو باندې ناز دي قسم دې موږ تبخپل سینو باندې ناز دي موږ تبخپل وینو باندې ناز دي موږ تبخپل اولاد باندې ناز دي ول ہاں ہاں اگر انہوں نے درندگی سے ہماری زبان کو روکنا سیکھا ہے تو رب محمد کی قسم ہم نے حضور کے ناموس کے لیے قربان ہونا اور شہید ہونا سیکھا او دیو کمرانانو تم ویل غواړو دی وطن کې د ختم نبوت د عقیدې سره چیړ چاړ مکوي د ناموس رسالت سره چیړ چاړ مکوي لگ د 1952 تحریک مطالعہ کئی لگ لاړ سے د 1973 تحریک مطالعہ کا قسم دے دے قوم دے ځوانانو ویني قربان کړي دي خپل ویني پروړونو باندې بیولې دي خود رسول الله په ناموس سره کمزوري مظاهره نه کړي که تاسو ر دې سره چیل چاړ وکړو به په دې قوم کې غزوانان شته دي هغه زمانہ وا د ختم نبوت زندہ باد نعرہ لګول جرمو لاہور کی یو ځوان روزی اگر ختم نبوت زندہ باد نعرہ لګئی پولیس پسې راځي اگر هغه وحید گزار ور باندې کوي دی ختم نبوت زندہ باد هغه گزار ور کوي دی ختم نبوت زندہ باد هغه پولیس اوچت کو پولیس گاڑی ته ور گزار کو الته د ټوپک په کونداغ باندې وਹੀ دی ختم نبوت زندہ باد د مارشل لا د ور دی عدالت ته راوستلو هغه فوجي جج ته مخامخ ودرو اگر فوجي جج د مخم د نعره بلند کړلا ختم نبوت زندہ باد د خپل عقیده
इजहार वो को अगर जज तक गुस्सा रखला वे 1 साल कैद सजा दे वे खत्म नबूवत जिंदाबाद अगर वे 2 साल कैद सजा दे वे खत्म नबूवत जिंदाबाद अगर वे 3 साल कैद सजा दे वे खत्म नबूवत जिंदाबाद सजा 20 साल तक रसीदला दे ब्या वे खत्म नबूवत जिंदाबाद अगर जज वही उसी अभी बाहर ले जाकर गोली मार दे जाए अगर खुशहाली किशो अगर खुशहाली द वजन तावीगी अगर जिंदाबाद नारे लगे तो खत्म नबूवत जिंदाबाद नारे लगे अगर जज वका तला अगर उसे छोड़ दिया जाए ये तो पागल है ये तो मजनून है उसे छोड़ लिया जाए उसे रिहा कर दिया जाए अगर ब्या हुई खत्म नबूवत जिंदाबाद। अगर जान पर बदल के नारा लगे वली वाह अगर खपल जान पर बदल के नारा लगे वली वाह नारा दगसिना द जान पर बदल चिकल द जान ज़ेर आगे ब्या जानवर कवि इंशाअल्लाह ब्या जानवर कवि इंशाअल्लाह नारा सर नारा अगसी बुलंद के खत्म नबूवत नारा वरवर सवई खत्म नबूवत मोहतरम पदी की ब्या खलक मौजूद दी और मोहतरमो जवानानो तासु तो मुदके गई माँ और जवानानो बेदार उसे गई नन जमा उस्ता हुक्मरानान युजल ब्याद खत्म नबूवत दाक़िदे सर छेड़ छाड़ कई कायद जमीयत कायद मिल्लत इस्लामिया हज़रत मौलाना फजलुर रहमान दामद बरकातुहुमुल आलिया फरमाए ले विल्ददी उदरी झंडी दी पागई झंडू की यवई झंड दावा दलतिर खत्म नबूवत कानून खत्म वल पदे वतन की कादियानियानु ता आज़ादी वर कवल ताजु दबदश नरे आसिया मलून हम दी हुकूमत रिहाक लला अब्दुल शकूर कादियानी हम दी हुकूमत रिहाक ललो वजीहुल हसन दी हुकूमत रिहाक ललो और तासु देव हम जवानानो पेगोर दर को मकसम दे बल अल्फाज मासर निश्त दे मोहतरम कसम दे पेगोर दर को अगर अब्दुल शकूर कादियानी चिकल रिहा को अगर ट्रम्प तवरगे दे द ट्रम्प ख्वात वलाड़ ले ट्रम्प डेर पपातिहाना अंदाज सर दे वली द रसूलुल्लाह दुश्मन गुस्ताखे रिहा करे दे नन अगर पपातिहाना अंदाज सर नाज दे खुशहाली कई मावी सुमर द दर्द मोकदा अल्लाह पैगंबर त परिश्ते द उम्मत हालात वर रसई इजमालन अरज़ आमाल मुंकाइल अहल सुन्नत वल जमात उलमाए देवबंद नन बद अल्लाह पैगंबर हम खबर शवे वी अगर तब इतला मिला शवे वी कि जमा गुस्ताख रिहा शवे दे जमा लुई दुश्मन ट्रम्प पातिहाना अंदाज इख्तियार मुसलमान हुक्मरान गाफिल दे मुसलमान नौजवान गाफिल शवी दी अल्लाह हम पैगंबर फसल बांधे बस देर शवी स्वानानु कसम दे डेर दर्द मुखदा ओ स्वानानु कमुंग रसूलुल्लाह द नामूस हिफाजत व नकलेशु कसम दे रदी जवानो बेहिस्सा फ़ायदा निश्तरे इमाम मालिक रहमुल्लाह हारून रशीद वरन तबोस कई काजी अयाज रहमुल्लाह अशिफा की नकल कड़ी दी और तवी कल चसोक द नबी अलैहि सलाम पशान की गुस्ताखी वो की बेस कवल पकार दी अगर तो इदा गुस्ताख कतल कवल पकार दी इमाम मालिक रहमुल्लाह ने ब्या हारून रशीद तबोस कई कि मुसलमानान ताकत न लरी गुस्ताख कतल की ब्यास वो की इमाम मालिक वर्तदा नवई सी बेदे पकला रखी नी बेरी दे बेखरत जोन तीर की इमाम मालिक वर्त जवाब वर गई मा बकाउल उम्मत बाद शत्म नबीहा दान नशी के दे रसूलुल्लाह गुस्ताख दी ज्वंदे गिरजीगी मुसलमान दी आराम ज्वंते रही माँ बकाउल उम्मत बाद शत्म नबीहा ये नहीं हो सकता ये नहीं हो सकता दान नशी के दे रसूलुल्लाह गुस्ताख दी ज्वंदे गिरजीगी मुसलमान दी आराम ज्वंते रही माँ बकाउल उम्मत बाद शत्म नबीहा और तो बे दग से कौम तब मखदज मकबार दी ज्वंदी उसे दो इस हक नश्तरे माउता द ज्वंदी उसे दो हक खत्म सवे दे जवानानु जमाउस्तार ज्वंदी उसे दो हक खत्म सवे दे ओ जवानानु नंद रसूलुल्लाह नामूस पर खतर के दे नंद नबी अलैहि सलाम खत्म नबूवत पर खतर के दे अगर उम्मुल मोमिनीन लुपट पर खतर के दा मुफक्किर इस्लाम मुफ्ती महमूद से नव्वर अल्लाह मरकदहु फरमाई वल्दी असम्बली इजलास शुरू दे 1973-74 तहरीक आखिर ने इजलास शुरू दे मुफक्किर इस्लाम मुफ्ती महमूद रहमुल्लाह फरमाई 100 घंटे मुसलसल इजलास वशवलो
ویل وقفه وشوله ویل دغه سره بې خوب نیم خوبۍ کیفیت را باندې راغی د خوب په حالت کې ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ راضی ماته مفتی محمودا پاسیگا دا قادیانیان زما د سر نه زما د عزت صادر لري کول غواړي مفتی محمود پاسیگا دا خلک ماته زما د عزت صادر را پسر کا مفتی سے وہی چکل بیدار شم په بدن میں دی یری کیفیاتو اسمبلی اجلاس دوباره شروع شو مفتی سے رحم الله د قادیانی کتاب راخلی د اسمبلی ارکان مخاطب کئ ورته تاسو قادیانی نبی منئ اگر تی نامونګه نبی نه منو مفتی سے رحم الله ورته وی دیکھو په خپل کتاب کې تاسو ته کنزل کئ دی وی څوک چې مان نبی نه مني اگر کنزر خزو اولاد دی اگر زناکار خزو اولاد دی مفتی سے وی د اسمبلی ارکان میں پسې پرنګ تک لالا را پار مکللا تر هغه وخت پورې مې د اسمبلی اجلاس ختمې دو تپرې نه خو دو تر سوچ به دغه ملعون او دغه ذریت داین کافر اقلیت منظور کړي نو مفتی سے بهر راضی مولانا سید یوسف بن نوری رب ته سر بسجده دے آه او ساری کوي یا الله نن بر پاکستان د اسمبلی نه قادیانه کافر اقلیت منظوریږي یا بر دې سینا سمون جنازي اوچتيږي رب بل صورت کو ترتلو نشتره مفتی محمود رحم الله راضی ورته حضرت سر اوچت کئ د رسول الله د ناموس هغه جنگ مونږ وګټو قادیانی بلون وبېلو توجه شته ده د ټانګ مسلمانانو دا کې یاد وساتئ گستاخی رسول واجب القتل دے گستاخی رسول دا د قرآن پہ سلدا دا د حدیث د نبی علیہ السلام پہ سلدا دا د مسلور مذاہب پہ سلدا دا زمونږ د ملک د آئین پہ سلدا خو مونږ دیو توایو 1400 کی سنا د پاکستان په عدالت کې ردی نوعیتونه د عدالتونو کې پراته دي نن زمونږ ججانو باندې د مغرب دباو دی هغه د ناموس رسالت مجرم ته سزای موت نشي اورولې 2 کال طاهر نسیم ملون د پیښور په عدالت کې پیش کیږي چې هغه د نبوت دعوه کړې ده زمونږ جج صاحب هغې ته فیصله نشي اورولې او ججانو قاضیانو کله چې تاسو فیصلې نه اوروئ بیا په دې قوم کې غازی فیصل خالد راوچتیږي بیا په دې قوم کې غازی علم الدین راپورته کیږي بیا بس تاسو د قلم د فیصلې انتظار نه کوي بیا به دې په تور او ګولۍ فیصلې مونږ ته تعجب کیږي قسم دې نن تاسو ګورئ دی یورپ ته انسانیت ور پیاد شي نو دیو نه مونږ ته بوس کوو امریکا کې چې د میاندو په غیږ کې هغه ماشومان په بمونو وویشتله افغانستان کې چې هغه ماشومان په بمونو وویشتله په ودونو دی بمبارۍ وکړلې تاسو مزدرسو په دستاربندیانو باندې بمبارۍ وکړلې هغه انسانان نه وو هغه په عراق کې چې وژنې هغه انسان هغه د انسانیت قتل چې تاسو شروع کړی دی تاسو ته انسان یو طاهر نسیم ملون رسول الله گستاخ په نظر راځي تاسو ته آسیه ملون په نظر راځي او دیو ته تعجب کیږي په دې باندې یاره بس سړی وجو محترم یاد ساتي د تاریخ احادیثو کتابونو ډک دي علماء بدر ترست تفصیل وکي ان شاء الله بخاری شریف حدیث موجود ده الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم محمد ابن مسلمہ رضی الله تعالی عنہ دا غمل غری د کعب بن اشرف په قتل پسې ورلېګل دي قتل کړي دي دا ګستاخو لګ د حدیثو کتابونو وچتکا د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم عبد الله ابن عتیق رضی الله تعالی عنہ خپل صحابي او دا غسو ملګری هغه د ابو رافع ګستاخ په قتل پسې لېږي عبد الله ابن عتیق دا کور ته ورځي اگر خپل خزي سره په کټ کې پروت دی د خپل بچو سره پروت دی هغه صحابي ورځي د خزي سره په کټ کې ملاس هغه ګستاخ ابو رافع په خپل خنجر باندې راغی کار تمام کړي د الله پیغمبر ترازی نن لګ لاړ شاه یو ګستاخ 120 سال بوډا دی یو سل کال بوډا دی مدینه منوره کې دی د الله د پیغمبر ګستاخی کوي یو صحابي سالم ابن عمر داغي کور ته وراوړي هغه بوډا ګستاخ په خپل کور کې قتل کړي مکه مکرمه فتح شولا
द अल्लाह पैगम्बर द उमूमी माफ़ी ऐलान वको, लेकिन साद इब्न अबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला फरमाई, इमाम इब्न कसीर पाल बिदाए के नकल करी दी वेल द अतौ कसानु नमून नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम वागस्तला प्लान के कत्ल कई दा गुस्ताखान दी शपक कसान पर की सड़ी दी दो पे की खसी दी। अल्लाह पैगम्बर फरमायल फ़क़्तुलूहुम व इन वजदतुमूहुम मुअल्लिक़ीन बिअस्तारिल काबा, दियो कत्ल कई अगर के दियो द काबे पर खिलाफ पसी जोड़न बया मुझई द काबे द खिलाफ सरे कत्ल कई। यो पदगी के इब्न खतल रवान दे यो साहबी और पसे दे तुरे रागस्ती दा द मुतालिक द अल्लाह पैगम्बर हुक्म करे दे गुस्ताख दे कत्ल कई दे मख की रवान दे यो साहबी और पसे दे लाड़ो द काबे खिलाफ वने हो। अगर साहबी रागे तो अल्लाह पैगम्बरा इब्न खतल द काबे खिलाफ बने हो तो अल्लाह पैगम्बर वर्तवई लाशा हम अगलती कत्ल का जक गुस्ताख द हिस्से माफी नशवर कवले ताजुब कई पदे खबरा मावराई अदालत कत्ल शवे दे न मुंग दिव तवायु चिकले तासो न कत्ल कवई पांसीना उरवई वर्दा बाइज्जत तरीके सर गुस्ताखान दे हकीगी बेखो बखपल तासो दा कौम मजबूर कवई च कानून पलास के वाखली। अब हाँ राशद हदीसु किताबों न डक दी लगे अबू दाऊद शरीफ कुलाव का यो साहबी नाबिना दे दशपेख पल विन जवजदी गुस्ताख अदा सार तद अल्लाह द पैगम्बर दरबार लगे दले दे अदालत लगे दले दे अल्लाह पैगम्बर तबोस के दा छा वजले दा अगर नाबिना साहबीरा मखी कीगी अल्लाह पैगम्बर माँ वजले दा अल्लाह पैगम्बर उड़ते वले दे वजला अल्लाह पैगम्बरा जमा बीबीवा जमा विन जवा जमा वरसर मीनवा रूप शांति समा दो खिस्त खिस्त बचियो खुद अल्लाह पैगम्बरा शपे पत्यारे के इस्ता गुस्ताखी वकलला बेनिस्ता पर मोहब्बत दपासा तो चा मोहब्बत नशो बर्दाश्त के वाले अल्लाह पैगम्बरा तुर मेरा वागस्तला खंजर मेरा वागस्तलो ताकि कार में पागजे बांधी तमाम को अबू दाऊद शरीफ अल्फाज दादी अल्लाह पैगम्बर फरमाए इशहदो ओ खल्कु गवाशई अन्न दमहा हदर हदरदा। इमाम अहमद इब्न हम्बल मुस्नद अहमद के नकल कई अला इन दम फुलानतिन हदरुन खबरदार द प्लान कई विंज हदर द पागिबान दे किस्म किसास निश्तदे पतग साबित किसास निश्तदे पागिबान दे दियत निश्तदे लगरा सरा हदीस किताबों ने उगोरा ये वजराना दे मदीने मुनव्वरी पात्राफु के आसिमा बिनत मरवान नामदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदर किरे द बदर द जंग मुकदा देवावरे दा अगर सना गुस्ताखी कड़ी दा अशारू की गुस्ताखी द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कड़ी दा अगर साहबी पखबल जान नजर मनी च नबी अलैहिस्सलाम वापस राशि से बदा सराना कत्ल को अगर साहबी दशपे पत्यारे की दागी कोर तराजी दगा जनाना दशपे पत्यारे के पखबल कट की कमरे के प्रतदा वेलियो मासूम बजई द पयु देती ते प्रोतो अगे में वरना वने उराम इखो वरना तुरा मेरा वागस्तला पदा सीने के में वर्क लला खत में वरना राख गला पदगजी में पमेंस दो टुकड़े लला सहर तद अल्लाह द पैगंबर दरबार तराग लमा द अल्लाह पैगंबर ते इत्ला मिला उसविदा द कार चा कड़े दे वेल ज खामोशुम माविज द अल्लाह पैगंबर हुसैन जी ब्यावई द चार कार चा कड़े दे वेल जरा मख किशो मारती द अल्लाह पैगंबर मा कड़े दे वली दी वजला अल्लाह पैगंबर गुस्ताख और पूरा इलाका और बांधी गवावा मजलसुन के बेस्ता खिलाफ अशार वेला अल्लाह पैगंबर अजीब जुमला इरशाद फरमायल वे फरमायल ओ खलको इज़ा अहबबतुम कल तासु वाड़ई अन तंजुरु इला रजुलिन नसरल्लाह व रसूलहु बिल गैब फंजुरु इला उमैर इब्न अदी के तासु अगर सड़े लिदल वाड़ई चाची द अल्लाह द अल्लाह द रसूल सरा पशशा बरे रास इमदाद करे दे अगर द उमैर इब्न अदी मख्तव गोरी द उमैर इब्न अदी दीदार दी वकी लगे राश हदीस किताबों ने डक दी अल्लाह द पैगंबर पर मौजूद गई के आगा मावराई अदालतम कत्ल नशवी दी लेकिन मुमताज़ ने ब्या मुतालबा को खपल कानून मुअस्सिर कई
अगर 1300 केसुन च बदी अदालतों के प्राते दी अगर उबा सही बरसरी में बर आम प चौक के वर तपांसे वर कई चिदे कौम ते इत्मीनान मिलाउशी चिदे कौम ते इत्मीनान मिलाउशी चे आओ आइंदा बपदी इसमक बांधी गुस्ताख जोंदे न पाती कीगी बया बदा सिलसिला कंट्रोल शी वरना कसम दे रहे न बगैर कलम दा सिलसिला नशी कंट्रोल है हम मुहतरमो बस आखिरी खबर कौम बया ख़त्म गोरई रसूलुल्लाह पर नामूस बांधे बमुंग खपल टूल ताल्लुकात व गैरतुन कुर्बान व इंशाअल्लाह कुर्बान व इंशाअल्लाह दा सबक बावर कम दा सबक बावर कम चमुंग कमजोरी के देशु मुंगुनांगार के देशु हम रसूलुल्लाह पर नामूस बांधी ख़त्म नबूवत बांधी चा हमले नशु बर्दाश्त कबले अगर शराबी हो शराब इसके लिए शराब मजलस लगे दले हो शराब इसके लिए ये भी सही पसे पास दो और तो प्लान किया द मोहम्मद पबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर ख्याल दाओ कि देश नबी अलैहिस्सलाम पबारक गलत जब हो सही गलत अल्फाज इस्तेमाल की अगर शराबी द नशे पहलत के पास दो ये उसी से उचत को दही पदा सर बांधी हुई स्थलो और तवई गुनाहगार हम यमा खताकार हम यमा सयाहकार हम यमा खुजालिम मोहम्मद रसूलुल्लाह को जमुन आखिर नहीं सहारा था अगर आखिर नहीं सहारा मराना गस्तल वाड़ी ओ हुक्मरानानो द मगरिब न मजबूर हुक्मरानानो कसम दे नबी अलैहिस्सलाम जमुन आखिर नहीं सहारा था पागे मुखपल मोर प्लार कुर्बान वलु त तैयार यू पागे मुखपल औलाद कुर्बान वलु त तैयार यू मुंग पागे बांधी दखपल बदन दखपल सिनी विन कुर्बान वलु त तैयार यू तैयार यही कने इंशाअल्लाह मोहतरमो बेसदल तिकरागली अक्सर उलमा तलबा नास्ती कहरी पार्टी वाला नास्ती दाकर नेशनल पार्टी सर ताल्लुक साथी दाकर पीपल पार्टी सर ताल्लुक साथी दाकर तहरीक इंसाफ सर ताल्लुक साथी जरिए टोल तवेम रसूलुल्लाह द नामूस मुक़द्दिम ज़मुन उस्ताज़ पमेंस की अगर मुश्तरक दा अगर इत्तिफाक़ी दा बस अल्लाह द पैगंबर मुंग सबक रा कई ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्ब इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन नासी अजमाइन तासु की सड़े तर अगर वक्त पूरे मोमिन ने शिके दे तर सोचे दखपल टोल इज्जतुना रसूलुल्लाह पे इज्जत नहीं कुर्बान करी टोल मोहब्बतुने तो नबी अलैहि सलाम पर मोहब्बत नहीं कुर्बान करी खपल टोल ताल्लुकाते तो नबी अलैहि सलाम पर ताल्लुक नहीं कुर्बान करी राज़ी दावत जन अंदर कोम राज़ी नंज दावत दर कोम दे मुल्क की दे वतन की कल से नामूस रिसालत मसला राशि ख़त्म नबूवत मसला राशि जमुन पदे समलई के जमुन पदे मुल्क के बे पीपल पार्टी में तरफ तशी बे नेशनल पार्टी में तरफ तशी बे तहरीक इंसाफ सरी पैरस अलतवलाड़ी दलते रसूलुल्लाह द नामूस हिफाजत के उनकी जमीयत उलमा इस्लाम काफिला यवास पातिशी यानी मुंग यकीन दे पदे मुल्क के रसूलुल्लाह द ख़त्म नबूवत तहफ़्फ़ुज़ के उनकी जमीयत उलमा इस्लाम दे पदे वतन के रसूलुल्लाह द नामूस हिफाजत के उनके जमीयत उलमा इस्लाम दे 1973-74 आईद दादा उन जमीयत उलमा इस्लाम मरहून मिन्नत दे रसूलुल्लाह द नामूस द शिकुना दादा जमीयत उलमा इस्लाम मरहून मिन्नत दे जोड़कर इन जमीयत उलमा इस्लाम हिफाजत बेम जमीयत उलमा इस्लाम के इंशाअल्लाह अदी वजन ज़वानानु तवेम मुंग पटोल बा तो जमीयत उलमा पलासुनु क्लास वर्कौ मुंग बाग मजबूतौ मुंग बदसर पारा रसूलुल्लाह द ख़त्म नबूवत द हिफाजत द पारा द नामूस रिसालत द हिफाजत द पारा द मदरसे द तहफ़्फ़ुज़ द पारा द शाइरुल्लाह द हिफाजत द पारा द गिरी पगड़ई द हिफाजत द पारा मजबूतौ बे इंशाअल्लाह क़ाइद मिल्लत इस्लामिया कायदी जमीयत हज़रत मौलाना फज़लुर रहमान से दामद बरकातहुमुल आलिया नंदा टोल को ऐलान कई यकीनन पदे वतन की दे टोल मुहाफिज लीडर दगे यो लीडर दे और मुंग पदग लीडर बांधे एतमाद को पद बांधे ब इंशाअल्लाहुल अजीज और पसे बयू और इंशाअल्लाह द क़यामत पोरस बदग जमुंग दे निजात जरिए गर्जेगी नंबर गाजी फैसल दहुई वकीलान दहुई द केस चिसोक फेरवी कई मुंग सर पर अभी तकी हुई टोल हालात वक्त मुंग तरा कई
هغوی مونږ ته یقین دهاني راکړې ده شاته پسې زمونږ استادو د جمعیت علما دا طبقه ولاړه ده د علماو طلباو دغه طبقه ولاړه ده هغوی مونږ ته دې خبرې یقین دهاني راکړې ده چې دا به د پاکستان په تاریخ کې اولنی کیس وي چې مونږ به غازي صحیح سالم راوباسو انشاءالله دا به رانه څوک نه پانسي کوي او نن زه د دې مجلس د دې جلسې په توسط سره زما आवाज کې د میډیا په ذریعہ سره په ستر کې سره ورسي غازی فیصل خالدا ستا قربانو رنگ راوړې دې ان شاء الله ته مخه پکېږه ستا قربانو رنگ راوړې دې نن د ټانګ مسلمانان ستا جرأت سلام پیش کړي نن د ټانګ مسلمانان تا ته دا خبره درخی غازی فیصل په دې وطن کې سپیشل پیشن جوړ شوی و چې د نبی علیہ السلام ګستاخی وکړه عدالت کې به 2-3 کاله کیس و چلېدو به یورپ ته بوتلو دا غزي نېشنلټي به ورته ملاو شوله نن تا دغه طاهر نسیم ملعون ګستاخ دا د جهنم نېشنلټي ورکړه د امت ځوانان دې بیدار کړه نن ګستاخانو ته پته ولګېده چې آینده به یو ګستاخ هم یورپ ته نځي آینده به یو ګستاخ هم هغه ته به د یورپ نېشنلټي نه ملاویږي آینده به هر ګستاخ هغه به جهنم ته ځي انشاءالله د امت د ځوانانو په لاسونو باندې به هغه ته جهنم نېشنلټي ملاویږي انشاءالله او یورپ والاو آئنده به تاسو ته په پروتوکول کې نه درځي هغه به طاهر نسیم په شانتي په تابوتونو کې درځي انشاءالله د امت ځوانان بیدار دي او د غازی فیصل والدینو تم زره دې مجمع نه پیغام ورکوم تاسو دغه بچي د پوره امت د پاره د افتخار ذریعہ وګرځیدا د فخر ذریعہ وګرځیدا یقینا خوشحالي پکار ده هغه مور پلار دی وجاړي اوخ کې توي کی د اوخ کو په زیدي ویني توي کی کوم میاندو چې د طاهر نسیم غونته کې ګستاخ ملعون را وړو هغه میاند زنده‌باد دي نن هغه والدینو ته موږ زنده‌باد وایو چې هغه غازی فیصل خالد غونته کې بچی را وړو او ان شاء الله آینده به د امت هر ځوان غازی فیصل جوړیږي ان شاء الله د جمعیت علما اسلام دغه قافله به نسو دا به تر اخره پورې نه پرېږدو ان شاء الله وعده ده ان شاء الله وعده ده ان شاء الله خپل قیادت باندې به اعتماد کوي ان شاء الله راته ویلا چې کفن را واخلې روډ تر وځي بیا به راوځو ان شاء الله راته ویلا خولور کول دی روډ تر وځي بیا به راوځو ان شاء